बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, एक वक्त था जब दुनिया के नक्शे पर बर्किना फासो नाम का मुल्क नजर तो आता था मगर कोई उसे अहमियत नहीं देता था। अफ्रीका का ये छोटा सा मुल्क गुर्बत, पसमानगी और सियासी अदम इस्तेहकाम की अलामत समझा जाता था। लेकिन आज वही बर्किना फासो दुनिया की बड़ी ताकतों के लिए दर्द सर बन चुका है और इस तब्दीली का सारा क्रेडिट जाता है एक नौजवान, बहादुर और बेखौफ मुसलमान लीडर इब्राहिम तरावरे को। जी हाँ नाज़रीन, यही वो नौजवान सदर है जिसे सिर्फ 2 साल के अंदर 18 बार खत्म करने की कोशिश की गई, मगर हर बार वो न सिर्फ बच निकला बल्कि पहले से ज्यादा ताकतवर होकर उभरा। इसके दुश्मनों ने क्या कुछ नहीं किया, ड्रोन हमले, स्नाइपर फायर, जहर देने की साजिशें, अपने ही मुआवजों को खरीदने की कोशिश, मगर वो हर बार बच गया। इसलिए लोग उसे 18 जानों वाला आदमी कहने लगे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर क्या है इब्राहिम तरावरे में कि दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें इसे रास्ते से हटाने पर तुली हुई हैं। तो दोस्तों, इसका सीधा और सादा जवाब है इसकी आवाज जो मगरिब के खिलाफ बुलंद हो रही है। इब्राहिम तरावरे वो पहला लीडर है जिसने खुलकर फ्रांस को वार्निंग दी कि हमारी जमीन से निकल जाओ, और फिर वो लम्हा भी आया जब फ्रांस को वाकई बोरिया बिस्तर बांधना पड़ा। लेकिन दोस्तों, ये कहानी यहीं पर खत्म नहीं होती। जनवरी 2024 अफ्रीका कप ऑफ नेशंस के दौरान जब सिक्योरिटी दीगर अमूर में मसरूफ थी, इसके दुश्मनों ने इसके घर को उड़ाने की कोशिश की, मगर खुशकिस्मती से रूसी इंटेलिजेंस की मदद से वक्त पर वो साजिश पकड़ी गई और हमला नाकाम बना दिया गया। दुश्मनों ने बैकअप प्लान भी बनाया था, सदर की सरकारी गाड़ियों के काफिले पर हमला, मगर वो भी नाकाम हुआ। और फिर एक दिन एक सिक्योरिटी एहलकार ने इंकिशाफ किया कि उसे $5 मिलियन दिए गए ताकि वो मस्जिद में नमाज पढ़ते हुए इब्राहिम तरावरे को कत्ल करते। लेकिन उसका जमीर जाग गया और उसने सारी बात खुद सदर को बता दी। दुश्मनों की साजिशें सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं रहीं, बल्कि जब इब्राहिम तरावरे 3 अफ्रीकी ममालिक के इत्तेहाद की बड़ी डील पर दस्तखत करने जा रहा था तो एक खतरनाक ड्रोन के जरिए इस पर हमले की कोशिश हुई, लेकिन इस बार भी ये बच निकला। सन 2023 में इसके खिलाफ एक और बड़ी साजिश हुई जिसके पीछे खुद बर्किना फासो की आर्मी के आला अफसरान शामिल थे जो बैरूनी ताकतों के साथ राब्ते में थे और खुफिया मालूमात फरोख्त कर रहे थे। वो साजिश भी नाकाम हुई, मगर इब्राहिम के हक में मुल्क भर में एहतजाज शुरू हो गए। लोग इस नौजवान लीडर के साथ खड़े हो गए। सन 2023 में सोशल मीडिया पर ये खबरें भी वायरल हुई कि सदर के खाने में जहर मिलाने की कोशिश की गई है, और ये सब सुनकर इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है कि आखिर इब्राहिम तरावरे है कौन, क्यों वो इस कदर दुनिया के निशाने पर है। तो प्यारे दोस्तों, इसका सीधा जवाब ये है कि वो मगरिब मुखालिफ सोच को बढ़ावा दे रहा है और सिर्फ अपनी कौम नहीं बल्कि पूरे अफ्रीका को एक करने का ख्वाब देख रहा है। इसकी सोच अफ्रीकनिज्म पर मबनी है, यानी पूरे अफ्रीका को एक कौम और एक ताकत बनाना। और ये वही सोच है जो कभी मुअम्मर कज़ाफी के दिल में थी और जिसके लिए उन्हें दुनिया ने रास्ते से हटा दिया। नाज़रीन ग्रामी, अफ्रीका जहां सोना, हीरे, तेल और कुदरती खजाने बेशुमार हैं, वो आज भी गरीब है, सिर्फ इसलिए कि ये मुत्तहिद नहीं है। इब्राहिम तरावरे इसी तकसीम के खिलाफ खड़ा हो चुका है। उसने ऐलान किया है कि अफ्रीका को मगरिब की गुलामी से निकालना है। उसने फ्रांस के फौजियों को मुल्क बदर कर दिया। उसने रूस के साथ ताल्लुकात मजबूत किए और दुश्मनों को ये सब हजम नहीं हो रहा। अब वो अपनी जान की परवाह किए बगैर एक ऐसे ख्वाब को हकीकत में बदलने के सफर पर है जो शायद आने वाले वक्त में अफ्रीका की तकदीर बदल दे। लेकिन ये सफर आसान नहीं है, क्योंकि जो भी दुनिया के ताकतवर निजाम को चैलेंज करता है उसकी राह में कांटे बिछाए जाते हैं, और इब्राहिम तरावरे को भी यही कुछ सामना है। इसके अलावा इब्राहिम तरावरे अपने मुल्क की डेवलपमेंट में भी बहुत सारी तब्दीलियां ला रहा है, खास तौर पर मुल्क के कुदरती वसाइल जैसे कि सोना, यूरेनियम, तांबा, लोहा और दीगर कीमती मादनियात को मुल्क के फायदे में इस्तेमाल करने के लिए नए और मजबूत मंसूबे बना रहा है। जहां पहले बैरूनी कंपनियां इन मादनियात को निकालकर अरबों डॉलर्स की कमाई करती थी और बर्किना फासो के अवाम को सिर्फ धूल, गुर्बत और बीमारी मिलती थी, वहीं अब इब्राहिम तरावरे ने फैसला किया है कि अपनी जमीन से निकलने वाला एक एक खजाना सिर्फ और सिर्फ कौम की तरक्की पर खर्च होगा। उसने मुल्क में पहली बार कौमी मादनियाती खुद मुख्तारी का ऐलान किया है और सोने की उन तमाम बड़ी कानों का कंट्रोल रियासत के हाथ में ले लिया जिन पर दहाइयों से गैर मुल्की कंपनियां कब्जा जमाए बैठी थी।
اور اب نہ صرف کانکنی کے سارے معاہدے ریاستی اداروں سے ہو رہے ہیں بلکہ ان میں کام کرنے والے مزدوروں کی تنخواہیں بھی پورے 3 گنا بڑھا دی گئی ہیں۔ صرف یہی نہیں، ایک دن ابراہیم تراورے خود خفیہ طور پر ایک پرانی سونے کی کان میں گیا۔ وہاں اس نے دیکھا کہ مقامی لوگ اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر بغیر کسی حفاظتی لباس کے کام کر رہے تھے اور صرف چند ہزار فرینک میں اپنی جانیں خطرے میں ڈال رہے تھے۔ اس نے موقع پر ہی کان کے مینیجر کو معطل کیا اور کہا کہ ہماری زمین سے نکلنے والا سونا صرف دولت نہیں ہے، یہ ہماری نسلوں کا حق ہے اور میں اسے کسی لٹیرے کو کھانے نہیں دوں گا۔ اس کے بعد ایک مکمل نظام بنایا گیا جس کے تحت ہر کان کی پیداوار، آمدنی اور خرچ عوام کو دکھایا جائے گا۔ اور دوستو صرف یہی نہیں، ابراہیم نے ملک بھر میں ایک نیا ادارہ بنایا ہے جس کا نام نیشنل مائننگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے۔ یہ ادارہ نوجوان انجینئرز، ٹیکنیکل ماہرین اور یونیورسٹی کے طلبہ کو مائننگ کی جدید سکل سکھاتا ہے تاکہ وہ خود اپنی سرزمین کی دولت نکال سکیں۔ آج برکینا فاسو کے دیہاتی علاقوں میں وہ لوگ جو کبھی مزدوری کے لیے ملک چھوڑ کر جاتے تھے، اب وہی لوگ اپنی زمینوں پر کام کر رہے ہیں اور پیسے کما رہے ہیں۔ خواتین کے لیے بھی الگ سکیمیں بنائی گئی ہیں جن کے تحت وہ خام مال کو پروسیس کر کے مقامی مارکیٹوں میں بیچ سکیں۔ کانوں سے نکلنے والے منرلز کو براہ راست ایک مرکزی قومی فنڈ میں ڈالا جاتا ہے جس کا ایک ایک روپیہ اسکولوں، اسپتالوں، پانی، سڑکوں اور کسانوں کی سبسڈی پر لگایا جا رہا ہے۔ اب پہلے جہاں گاؤں میں بچوں کے پاؤں میں جوتے تک نہیں ہوتے تھے، وہاں وہی بچے اب اسکول بیگ لے کر پڑھنے جا رہے ہیں، اور یہ سب کچھ ابراہیم تراورے کی وجہ سے ہی ممکن ہوا ہے۔ اس نے نہ صرف فرانس جیسی بڑی طاقتوں کے سامنے کھڑے ہو کر ان کے استحصالی معاہدے ختم کیے بلکہ دنیا کو یہ دکھا دیا کہ اگر نیت صاف ہو اور مقصد صرف قوم کی خدمت ہو تو ایک چھوٹا سا ملک بھی اپنی زمین سے ایک طاقت بن کر ابھر سکتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ برکینا فاسو میں آج عوام صرف اسے صدر نہیں بلکہ قومی معمار کہتے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ میں صرف دشمنوں سے نہیں لڑ رہا بلکہ غربت، جہالت اور بدعنوانی سے جنگ کر رہا ہوں، اور یہ جنگ میں جیت کر ہی چھوڑوں گا۔ ناظرین گرامی، ابراہیم تراورے آج بھی روزانہ فائلوں پر دستخط کرنے کے بعد کانوں کا دورہ کرتا ہے، مزدوروں کے ساتھ کھانا کھاتا ہے اور انہیں کہتا ہے کہ ہم سب مزدور ہیں، فرق صرف اتنا ہے کہ آپ زمین سے سونا نکالتے ہیں اور میں اس نظام سے انصاف نکالتا ہوں۔ جی تو پیارے دوستو، اگر آپ کو لگتا ہے کہ ابراہیم تراورے صرف برکینا فاسو کا ہیرو ہے تو ایک بار پھر سوچیے، یہ وہ شخص ہے جو پوری دنیا کے مظلوموں کے لیے امید کی علامت بن چکا ہے۔ اس نے ہمیں سکھایا ہے کہ وسائل سے مالا مال ہوتے ہوئے بھی اگر قیادت ایماندار نہ ہو تو قومیں غلام ہی رہتی ہیں۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں بھی ایسی قیادت ابھرے، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ سونا، گیس، پانی اور زمین کا حق غیروں کی بجائے ہماری آنے والی نسلوں کو ملے، تو اس پیغام کو آگے بڑھائیے، اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں بھی یہ ضرور بتائیے کہ کیا آپ ابراہیم تراورے جیسے کسی لیڈر کو اپنے ملک میں دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور ہاں، ہمارے اس پیج کو فالو ضرور کر لیجئے کیونکہ ہم اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز لاتے رہیں گے۔ اگلی ویڈیو آنے تک اپنا، گرد و نواح کے لوگوں کا، دوستوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔